नासिर भट्ट साहब, लेकिन इस मामलात को अगर आप लसानियत पे ले जाएं, सूबाइयत पे ले जाएं, मेरा सूबा मेरा पानी मेरी मर्जी, मैं उंगलियां तोड़ दूंगी और अगर किसी ने कोई बात की तो मैं उसको घर तक छोड़ कर आऊंगी, सख्त ज़बान तो उधर से भी इस्तेमाल हुई है ना। अगर उन्होंने कुछ कह भी दिया, सजेशंस दे दिए, उन्होंने तनकीद कर दी है तो खुले दिल से ले लेते। देखिए, पीपल्स पार्टी एक हमारी इत्तेहादी जमात है। पीपल्स पार्टी को चाहिए कि हमारे साथ वो वजारतें भी ले। सदर उनका है अपना के जो है सेनेट का जो चेयरमैन है वो उनके हैं। गवर्नर पंजाब में उनका है, अपना KPK में उनका गवर्नर है, वो हुकूमत के साथ है। वो वजारतें भी आज ले, अगर वो लेना चाहे तो पंजाब हुकूमत या मुस्लिम लीग नून ने तो ये कभी नहीं कहा कि वो खुद अगर वजारतें नहीं लेना चाहते, शायद उनको अब ये हो कि वजारतें लेनी चाहिए। देखें, पहले बिलावल भुट्टो साहब वजीर खारजा थे जब कोलिशन गवर्नमेंट थी, तो उसमें बड़े अच्छे काम, अब भी कहा था कि आप वजीर खारजा बन जाए, लेकिन अगर उन्होंने अपनी मर्जी की, अपना फैसला किया कि हम वजारतें नहीं लेते, आज भी तैयार है हुकूमत, आज भी तैयार है कि वजारतें ले तो आ जाए। तो इस तरह के एक अच्छे नहीं, वो तो अभी एक और भी तो अज़मा बुखारी साहिबा ने लगाया ना कि जब वो वजीर खारजा थे तो वो साजिशें कर रहे थे, तो इसको आप कैसे डिफेंड करेंगे? नहीं, मैंने ये नहीं सुना। मैंने तो ये, हम तो कहते हैं कि जब वो वजीर खारजा थे वो अच्छे काम किया। अभी भी ऑफर हुई थी कि आप वजीर खारजा बने, उन्होंने खुद फैसला किया। शायद उनको अपने फैसले पे है कि हमने क्यों वजारतें नहीं ली कुछ, तो अभी भी आ जाए तो वो साथ है। कोलिशन हुकूमत है, एक दूसरे का हम साथ देते हैं। जमहूरियत में ये हुस्न होता है कि एक दूसरे के इख्तलाफात होते हैं, वो खत्म हो जाते हैं। मेरा ख्याल है जब जी शैला साहिबा वो तो कह रहे हैं कि आप ले देखिए, नासिर भट्ट साहब और नासिर भट्ट साहब कि जी हम इत्तेहादी हैं तो जरूर है, लेकिन हम एक दूसरे का ख्याल कर रहे हैं। आप गवर्नर हैं, आप चेयरमैन है सेनेट के, आप सदर पाकिस्तान है, सिंध हुकूमत आपके ठीक पास है। है। मैं हम सारे नासिर भट्ट साहब एक मिनट शैला साहिबा का पॉइंट ऑफ व्यू लेने दें प्लीज। वफादार आदमी है, हम इनको यही समझा रहे हैं कि भाई हमने आपसे कहा ही नहीं सीएम साहिबा, आप रिहैब में 10 लाख दें, 15 लाख दें, बहुत अच्छी बात है। हमने वजीर आजम से कहा था कि फौरन जो रिलीफ है उसमें जो अफेक्टीज हैं, जो उनके अंदर जो इनकम सपोर्ट के बेनिफिशरी हैं, उनको भिजवा दें। आपसे तो कहा ही नहीं था। आप अब रिहैब में कुछ भी करें, हमें मसला नहीं है, हम सीएम से बातें नहीं कर रहे। दूसरी बात जो हम ये करना चाह रहे हैं, वो ये करना चाह रहे हैं कि इस मौजू पर इस वक्त उन्हें नहरें कैसे याद आ गई, बासी कड़ी में उबाल क्यों आ गया। जब वो CCI का इजलास था उसमें तो वो मान के आ गई थी, और अगर अब भी उनको ये है तो मैं उनको यही अर्ज करना चाह रही हूँ कि जब आप हालांकि आपका मंसूबा नहीं है, आपने अपनी कैबिनेट में भी नहीं लाई, तो उस वक्त भी पंजाब में 37 से 38% पानी की कमी थी, लेकिन आप जो पढ़ती नहीं है और खुद इस पर रिसर्च नहीं करती है, तो आप ये कह रही थी। अब मैं इनको एक ऑफर देती, आज सिंध में हमारी हुकूमत है, कल इस तरह जिस तरह आपकी पंजाब में हुकूमत है, आप PMLN की अगर सिंध में हुकूमत भी बना लें, आखिरी आदमी भी जो होगा ना सिंध का, वो आपको पंजाब में नहरें नहीं निकालेगा। उसकी वजह यह है कि जिसको आप अपने हिस्से का पानी कह रही हैं, वो पानी आपके पंजाब के लिए ऑलरेडी कम है, और अगर किसी वक्त थोड़ा सा ज्यादा भी है तो उसको हमें किसी रिजर्वायर में या किसी वक्त रखना है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज है। आजकल ज्यादा बारिशें, कल एकदम से ड्राई वेदर भी हो सकता है। तो बेहतर यह है कि रिजर्वायर्स बनाएं कुछ, और उसके बाद जो है अगर देखें कि उसमें कितना आ रहा है, आपको पता चल जाएगा। पहले ही साउथ पंजाब में पानी नहीं होता, वही वजह है कि आपने वहां डाल के भूल गई है पानी निकालना। ठीक, बेशक शैला साहिबा, मामला यकीनन पीपल्स पार्टी ने खलूस नीयत से शुरू किया होगा और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट स्कीम की भी बात की, पंजाब के अवाम की बात की, आपकी नीयत पर शक नहीं, मगर मामले के इस नहज पर आने के बाद जिस तरह के ज़ाती बयान दिए जा रहे हैं और अब सुबाइयत की बात भी दोनों जानिब से शुरू हो गई है, तो क्या ये पंजाब और सिंध के अलावा पाकिस्तान के लिए खतरनाक बात नहीं है? दोनों जानिब से बिल्कुल नहीं। मरियम साहिबा ने शुरू की, उन्होंने इस बात सर आप वो जवाब में आप लोग भी तो वही कर रहे हैं ना। चचा को 2 मशवरे दिए गए, उन्होंने इस पे कहा कि पंजाब पे उंगली उठाई गई, पंजाब के हक पे बात की गई, क्योंकि बिल्कुल नहीं की थी। तो अगर उनकी तर्ज हुकूमत पे भी उंगली उठाई गई तो वो भी पंजाब और पंजाब के हक पे नहीं है।
تو اس طرح کی باتوں سے انہیں گریز کرنا چاہیے. ان کو اب اگر وہ وزیر اعلیٰ بنی گئی ہیں تو سیاست کو, آئینی فورم کو, وہاں کی گفتگو کو سمجھنا چاہیے. ایک چھوٹی سی بات کر لوں شیلا رضا صاحبہ, جی آپ کی باتیں میں سن کے یہ اندازہ لگا رہا ہوں, بتائیں کہ پنجاب میں حکومت ہے مسلم لیگ نون کی, آپ کہتی ہیں ہم نے اپنے حصے کا پانی دیا, یا میں کہتا ہوں جی پنجاب بڑا بھائی ہے, وہ ہر چیز پہ بالکل کبھی کوئی نہیں کہتا. آپ نے اب پانی دیا ہے تو اس پانی کو اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے نا, وزیر اعلیٰ جو ہے اس نے فیصلہ کرنا ہے نا کہ اس پانی کو ہم نے کیسے یوز کرنا ہے, یوٹیلائز کیسے کرنا ہے. اب آپ ہمیں کہیں جی کہ نہیں یہ جو پانی دیا ہے پہلے اس کو بھیج دیں, پھر اس کو کر دیں فلاں, یہ کر دیں. پلیز آپ اپنے صوبے کا خیال کریں. ہاں ایک بات پہ مقابلہ کریں, ہمیں خوشی ہوگی کہ سندھ میں بہت اچھے کام ہو رہے ہیں, پنجاب حکومت دیکھ کے وہ اچھے کام کرے, کے پی کے دیکھے وہ اچھے کام کرے, بلوچستان, یہ باتوں پہ آپ مقابلہ کریں تو ہمیں خوشی ہے. لیکن آپ کبھی بھی آپ نے سنا ہے کہ مریم نواز پریکٹیکلی بھی شریف نے ابھی یہ سیلاب کے بعد کہ سے مجھے سندھ میں بتائیں فلاں سر, جگہ ایسا نہیں مجھے ہو رہا, آپ کیوں نہیں یہ کام کرتے؟ کیونکہ ہم انٹرفیئر نہیں کرتے, یہ ہونا بھی نہیں چاہیے. سر اگر ہم کاموں پہ اور پرفارمنس پہ بات کر لیتے ہیں, پرفارمنس اتنی زیادہ نہیں ہے جتنی سر تشہیری مہم چل رہی ہے, اور کتنے پیسے لگ چکے ہیں, اربوں کے روپے لگ چکے ہیں ذاتی تشہیری مہم پہ. اور اگر یہ سر ابھی یہ جو سیلاب آیا اس کے بعد مجھے بتائیں سر, ابھی سر میری بات سن لینا. ہم تو کام کرتے ہیں, آپ تشہیر یہ کریں کہ جو ہم کام بتا رہے ہیں وہ نہیں ہوا, اس پہ آپ تشہیر کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم جو کام کرتے ہیں اس کی تشہیر کریں گے سر. ہمارے ٹیکس ہم اپنی عوام کو بتائیں گے پنجاب کو کہ ہم نے یہ کام کیا, ہم نے وہ کام کیا ہے, یہ ہمارا حق ہے, اس کو آپ نہیں روک سکتے. ہاں آپ ضرور یہ بتائیں کہ یہ جو آپ تشہیر کر رہی ہیں یہ کام نہیں ہوا. تنقید بڑی سخت ہو گئی ہے شیلا صاحبہ, مطلب اگر ایشو پہ بات ہوتی ہے اب تو ایسے لگ رہا ہے باقاعدہ ایک ادھر سے بھی محاذ کھڑا ہو گیا اور ادھر سے بھی. ظاہر ہے اگر ہم وزیر اعظم سے بات کریں گے اس کے جواب میں سی ایم ہمارے لیڈر پہ بات کریں گی اور دھمکیاں دیں گی, اور ایسے معاملات جو کہ کانسٹیٹیوشنل فورم کے علاوہ ڈسکس نہیں ہوتے اور وہاں پہ ختم ہو گئے ان کو ڈسکس کریں گی, اور ان ساری باتوں پہ وہ الزام لگائیں گی کہ ہم جو ہیں, جو ہم نے وزیر اعظم کو مشورے دیے ہیں اس میں ہم پنجابی قوم کی تذلیل کر رہے ہیں اور صوبے کے حق پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں. تو یہ جھوٹ باتیں اگر وہ کریں گی تو پھر جھوٹوں کو تو جھوٹوں کے گھر پہنچانا چاہیے, اور پھر اس پہ وہ ٹھہر ہی نہیں. پرسوں عاظمہ صاحبہ نے غداری تک کا الزام لگا دیا چیئرمین بلاول پہ, تو خیر اس کی تو اب ہمیں پرواہ نہیں ہے. لیکن آپ لوگوں کی طرف سے بھی, اسپیشلی آپ کی طرف سے بڑا سخت ریمارکس تو گئے ہیں نا, جیسے آپ نے ٹویٹ کی ہے, میں وہ آپ سے ٹویٹ ڈسکس کر لیتی ہوں. آپ نے لکھا تھا کہ جیسے کل میں نے شدید ذہنی مسائل میں مبتلا خواتین کے بارے میں لکھا, ایسی خواتین اپنے گرد خوش آمدیوں کو رکھتی ہیں, خود تقریبات منعقد کراتی ہیں, تقریب میں جاتی ہیں اور جاہلانہ گفتگو کرتی ہیں جو ان کے اور ان کے خاندان کے بارے میں ہو. اس پر زور دیتی ہوں کہ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ محفل میں سب ان کے لباس کی تعریف کریں, اور اتنی پریشان ہے کہ مائیکل جیکسن کی طرح سرجریز تک کروا لیتی ہیں. ڈونٹ یو تھنک کہ یہ ساری چیزیں اٹ واز جسٹ اے پرسنل اٹیک؟ جی نہیں, میں ان پہ بالکل نہیں کر رہی ہوں. میں معاشرتی مسائل, پبلک سروس میسیجز کر رہی ہوں, جس طرح سلیم صافی پروگرام کر رہے ہیں اس طرح میں کر رہی ہوں. میں نے فزیولوجی میں ماسٹرز کیا ہوا ہے, اور آج بھی میں نے نرسسزم پہ جو ہے وہ ٹویٹ کیا ہے. اس میں کسی کے اوپر میں نے نہیں کیا, اور جو بھی میرے ورڈز ہیں اس میں نے بکس کے حوالے دیے ہیں کہ یہ میرے ورڈ نہیں. آپ نے اگر حوالوں میں یہ کہہ دیا ہو کہ دیکھیں کہ وہ انتہائی خود پسند ذہنی مریضاں ہیں. اب ٹائم جس کو جیسا بھی لگے, ویکیپیڈیا سے میں نے اٹھایا نرسسزم کا, اور اس میں جو ہے آج جو بھی ہے اس میں آفتاب حیدر کی بک ہے, اس کے سارے الفاظ ہیں, اس سے سارے اقتباسات ہیں. اب اگر کسی پہ فٹ ہو رہا ہے تو میں کیا کروں.